अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। भाइयों, बुज़ुर्गों, माँ और बहनों, इससे पहले आपके सामने पड़ोसियों के हुकूक़ के ताल्लुक़ से बात रखा था। आज आपके सामने ग़ुलाम यानी और ख़ादिम यानी नौकर यानी मज़दूर के ताल्लुक़ से बात रखने की कोशिश करूँगा। अल्लाह ताला दुनिया में सारे इंसानों को माल के एतबार से मसावी करार नहीं दिया, इसलिए किसी को कम किसी को ज़्यादा दिया। इसमें अल्लाह की मसलियत होती है। अमीर अपना काम करने के लिए, करवाने के लिए ग़ुलाम ख़ादिम को रखता है और ख़ादिम उसकी खिदमत करते हुए अपनी रोज़ी का इंतज़ाम कर लेता है। गरीब लोग खुशहाल लोगों के पास काम करते हैं और ख़िदमत करते हैं, और ख़िदमत गुजार की दो किस्में होती हैं। एक वो जो दूसरों की मिल्कियत होते हैं, जिसे हम ग़ुलाम और कनीज़ कहते हैं। दूसरे वो लोग आज़ाद होते हैं मगर ख़िदमत करके अपने पैसे कमाते हैं, अपने रोज़गार कमाते हैं। ये इस दौर के अंदर ग़ुलाम का सिस्टम तो ख़त्म हो चुका है। अब इस वक्त ख़ादिम या नौकर या मज़दूर की शक्ल में हमें लोग मिलते हैं जो काम के ताल्लुक़ से बात कर लेते हैं, मज़दूरी तय कर लेते हैं, फिर काम करते हैं और पैसे लेके चले जाते हैं। इस्लाम से पहले यानी कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले ग़ुलामों की हालत बहुत ही खस्ता थी, बहुत ही परेशान थे। इतना जुल्म उनके ऊपर होता था जो बयान से बाहर है। उनको खाना कपड़ा भी नहीं दिया जाता था, उनको तकलीफ़ दी जाती थी। वो उनके हिसाब से बढ़कर उन पर काम का बोझ डाला जाता था। गर्ज़ इस्तेसाल था उनका, कोई पुरसाने हाल नहीं था। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ुलामों के ताल्लुक़ से बहुत से फ़जीलत, आज़ाद करने की फ़जीलत और उनकी खिदमत के ताल्लुक़ से बहुत सी बातें बताईं। इस तरीक़े से इस्लाम में कुछ हुकूक़ क़ायम होते हैं। ख़ादिम यानी नौकर से इतना ज़्यादा काम ना लिया जाए जो उसकी ताकत से बाहर हो। ये पहला हक़ है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जिसको अबू हुरैरा रिवायत करते हैं, फरमाया ग़ुलाम का हक़ ये है कि उसे खाना और कपड़ा दिया जाए और उस पर काम का सिर्फ इतना ही बोझ डाला जाए जिसको वो बर्दाश्त कर सकता है, सहार सकता है। मुस्लिम शरीफ की हदीस है। ये जितना ही बोझ डालने का उसूल इस्लाम बताता है कि उससे पहले किसी के सामने नहीं था, बस बोझ डालकर तकलीफ देकर उनको सताया जाता था। इस्लाम का असर ऐसा हुआ। एक मरतबा का जिक्र है, हज़रत सलमान फारसी को एक शख्स मिलने आया, देखा तो अब बैठे आटा गूंद रहे थे। उस शख्स ने हैरान होकर पूछा, आज आपका ग़ुलाम कहाँ है? तो खुद आटा गूंद रहे हैं। उन्होंने कहा, ग़ुलाम को मैं किसी काम से बाहर भेजा है, इसलिए मैं उसका काम कर रहा हूं ताकि ग़ुलाम को दो काम ना करना पड़े। इस्लाम की रंगत है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात है। किस तरीके से ख्याल किया जाता था। अब इस्लाम कुरान के नुज़ूल के बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस तरीके से उनके साथ हुस्न सलूक का मामला करने के लिए कहे हैं। और हकीकत ये है कि ख़ादिम, ग़ुलाम या नौकर वो भी इंसान होते हैं, उनके साथ भलाई का मामला करना हम पर ज़रूरी है, उनके साथ एहसान का मामला करना ज़रूरी है। बुखारी मुस्लिम की हदीस में बात अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका अबू हुरैरा रिवायत करते हैं, बांदी और ग़ुलाम तुम्हारे भाई हैं, उन्हें अल्लाह ने तुम्हें तसर्रुफ़ में दे रखा है, तुम्हारे तसर्रुफ़ में दे रखा है। तो जिस भाई को अल्लाह ने तुम में से किसी के कब्ज़े और तसर्रुफ़ में दे रखा हो, तो उसको चाहिए कि उसे वही खिलाए जो खुद खाता है, और उसे वो कपड़ा पहना है जो खुद पहनता है, और उस पर काम का इतना बोझ ना डाले जो उसकी ताकत से बाहर हो। और अगर उस पर किसी ऐसे काम का बोझ डाले जो उसकी ताकत से बाहर हो और वो उसे ना कर पा रहा हो, तो उस काम में उसकी मदद करे। इतना हुस्न सलूक ग़ुलाम के ताल्लुक़ से किस तरीके से फरमाया जा रहा है। देखिए कि इस्लाम
इंसानियत का सबक देता है। अब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुलामों का वो मुकाम बता रहे हैं, गुलामों के साथ कैसा पेश आया जाए, किस तरीके से उनके साथ उससे सलूक किया जाए। वो भी तो एक इंसान हैं, उनकी भी एक ख्वाहिशात होते, उनकी भी आरज़ुएं होती है, उनका भी जिस्म होता, उनको भी तकलीफ का एहसास होता। और उसी तरीके से उस ज़माने में गुलामों के साथ इंसाफ नहीं होता, बहुत जुल्म होता था, मगर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसाफ करने का हुक्म दिया। हज़रत समरा बयान करते हैं, हज़रत समरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने अपने गुलाम को कत्ल किया हम उससे कत्ल कर देंगे, जिसने अपने गुलाम का कोई अज़ू का काट डाला उसका अज़ू काटेंगे। नसाई। इतना इंसाफ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुलामों के साथ करना शुरू करे। अब माहौल के अंदर जो तब्दीली आ गई, अब कौन सा गुलाम होगा जो अल्लाह के रसूल की बातें सुनकर, वो हुस्न सलूक को देखकर इस्लाम के अंदर दाखिल ना हो जाए। और जुल्म के ताल्लुक से आवाज उठाने की जो बात यहां मिलती है, देखिए अल्लाह के रसूल किस तरीके कहते हैं, अगर कत्ल करे तो हम उसको कत्ल कर देंगे। उसी तरीके से बुखारी की एक हदीस मिलती है, अनस बयान करते हैं, एक यहूदी औरत एक कनीज का सर दो पत्थरों के दरमियान कुचल दिया। अब तस्वीर कीजिए उस जमाने क्या तकलीफ देते थे। पूछा गया, तेरे साथ ये जुल्म किसने किया? क्या फलाने किया, क्या फलाने किया? इस तरह मुख्तलिफ लोगों के नाम लिए, यहां तक कि उस यहूदी का नाम लिया गया तो उसने जुल्म किया। तो उसका कनीज ने अपने सर से इशारा कहा, उस पर वो यहूदी पकड़ा गया तो उससे अपने जुर्म का इतराफ कर लिया। बस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके बारे में हुक्म दिया तो उसका सर भी दो पत्थरों के दरमियान कुचल दिया गया। क्या है ये? इंसानियत का जो मुकाम है, एक दूसरे का हक जो बताया जाता है, किस तरीके से सोसाइटी की जान, यानी कि इंसान जिंदगी गुजारने के लिए सुकून महसूस करे, चाहे वो अमीर हो चाहे गरीब हो। और आजकल खादिम के साथ भी ये मामला होता है, बहुत बुरा भला कहते हैं। इंसान है, काम करने में कुछ गलती हो सकती है, मगर हम माफ नहीं करते, बल्कि वो नौकरों को, घर के काम करने वाले खादिमों को बहुत बुरी तरीके से हम पेश आते हैं। इसके ताल्लुक से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात मिलती है, तिरमिज़ी की हदीस है। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर बयान करते हैं कि एक शख्स रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया, अर्ज किया, या रसूलल्लाह, खादिम के खुसूर में कितनी बार माफ किया करूं? खादिम के खुसूर को कितनी बार माफ किया करूं? रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खामोश है। उसने फिर अर्ज किया, या रसूलल्लाह, मैं खादिम के खुसूर को कितनी बार माफ किया करूं? आपने फरमाया, हर रोज 70 मरतबा। अल्लाह अकबर। यानी कि कहने का मतलब ये है कि खादिम भी इंसान है, उससे कुछ गलती हो जाती है तो माफ कर दें, ना कि उस पर जुल्म करें, ना उसको सताएं, ना उसको सजा दें। किस तरीके से ये चीजें हमें मिलती है, सख्ती न करने, अच्छे तरीके से पेश आना और उनके हिसाब से उनकी मदद करना, ये सब चीजें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं कि गुलामों के साथ, खादिमों के साथ, नौकरों के साथ आपका मामला कैसा होना चाहिए। इसलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, एक देखिए सख्ती करने में आजकल हमारे माहौल में भी ये सख्ती नजर आती है। आज तो हमारे माहौल में इतना गलत माहौल है कि काम करने के लिए छोटे बच्चों को रख लेते हैं, लड़कियों को रख लेते हैं घर के अंदर, बेचारी कम उम्र, और गवर्नमेंट के हुक्म के, गवर्नमेंट के कानून के खिलाफ भी है चाइल्ड लेबर रखना, लेकिन बाज लोग घरों में रख लेते हैं सफाई के लिए, बच्चों को संभालने के लिए, ऐसे कामों के लिए। छोटे मासूम बच्चों को उन पर जुल्म किस तरीके से करते हैं, वो अपनी आंखें खोलें और इस हदीस को जहन में रख लें, फिर उनके साथ रवैया अपने तब्दील करें। हजरत मुस्लिम शरीफ की हदीस है, हजरत अबू मसूद अंसारी बयान करते हैं, मैं अपने गुलाम को मार रहा था। पिक्चर देखिए कैसा है, मैं अपने गुलाम को मार रहा था, मैंने अपने पीछे से एक आवाज सुनी, आए अबू मसूद, जान ले कि तेरी जितनी खुदरत तुझे इस गुलाम पर हासिल है, अल्लाह को उससे ज्यादा खुदरत तुझ पर हासिल है। अबू मसूद अंसारी कहते हैं, मैंने मुड़कर देखा तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। मैंने अर्ज किया, या रसूलल्लाह, ये अल्लाह ताला के लिए आजाद है। उस पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तू ऐसा ना करता तो आग तुझे जला देती, या आग तुझे छू लेती। मुस्लिम शरीफ। ये हमारे लम्हे फिक्रिया है उन अमीरजादों के लिए,
ان امیر لوگوں کے لیے، ان امیر خواتین کے لیے جو لڑکوں پر لڑکیوں پر ظلم کرتے ہیں، پکوان کرنے والوں پہ تانا مارتے ہیں، دل توڑتے ہیں. ہاں عائشہ انسان ہے، غلطی ہو گئی، سمجھا کے کام لینا، ورنہ ظلم اگر زیادہ ہو جائے گا تو قیامت کے دن کیا ہوگا اس کا تصور بھی کر لیجئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت سی باتیں ملتی ہیں جو غلاموں کے ساتھ اور خادموں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کے تعلق سے اگر اس کے ساتھ صحیح سلوک نہ کیا جائے تو پھر ہمارا حال کیا ہوگا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، مشکا شریف کی حدیث سے حضرت ابوبکر صدیق بیان کرتے ہیں، رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے غلاموں اور کنیزوں سے برا سلوک کرنے والا جنت میں داخل نہیں ہوگا. لو اللہ تعالیٰ دولت دے دیا، ہم آرامی چاہ رہے تھے، ہم نوکر رکھ لیے، ان کے ساتھ اگر برا سلوک کرے تو جنت سے محروم ہو جائیں گے. ذرا غور کرو ان لوگوں پر جو بیچارے پکوان کا کام کر کے 4-4 3-3 گھرا کام کر کے اپنے بچوں کو پالتے ہیں. وہ لوگوں پہ غور کرو جو گھروں کو پوچھا مارتے ہیں، صاف کرتے ہیں، دھوتے ہیں، جھاڑو برتن صاف کرتے ہیں. وہ بھی ایک قسم کے ہمارے پاس خادم ہیں، ان کا بھی لحاظ رکھنا ہے، ان کا بھی خیال رکھنا ہے. حسن سلوک کے معاملے میں ہے، تم جو کھاتے وہ کھلاؤ. ابھی آپ کے سامنے میں مسلم شریف کی حدیث سنایا. اب تصور کر لیجئے بخاری مسلم کی حدیث، جو کھاتے وہ کھلاؤ، جو پہنتے وہ پہناؤ. اتنا بڑا مقام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے غلاموں اور خادموں کا دیا ہے. تو آج ہمارا رویہ کیسا ہے؟ چاہے مسلم خادم ہو چاہے غیر مسلم خادم ہو، انسان تو ہے، ان کے ساتھ اچھا سلوک تو کرنا ہم پر فرض ہے. اگر ہم ان کا سلوک برا کریں گے تو کل قیامت کے کیا جواب دیں گے؟ یہ ایک فکر دیتا ہے. اب ابو مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو حدیث ہے، ہمیں جہنم کے اندر جہنم جلا دیتی تھی اگر تو اس کو آزاد نہ کرتا تو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خود کہتے ہیں. اب اندازہ لگا لیجئے کس طریقے سے غلاموں کا مقام بتا دیا گیا اور کس طریقے سے غلاموں کی اہمیت کو اجاگر کیا گیا. اور اللہ تعالیٰ قرآن میں آیت نازل فرماتا ہے، ذرا غور کیجئے غلامی کا سسٹم کو کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم زمین پہ سے دنیا پہ سے کیسا نکال دیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، یہ آیت سنا کر، ایک بڑی آیت ہے، اس میں تھوڑا سا ٹکڑا آپ کے سامنے رکھوں. یہ سورہ نساء آیت نمبر 92 کی ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وما كان لمؤمن ان يقتل مؤمنا الا خطأ ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا. صدق اللہ العظیم وصدق رسول الکریم. اس آیت کا ترجمہ دیکھیے، اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں، کسی مومن کے لیے درست نہیں کہ وہ بجز غلطی کے کسی دوسرے ایماندار کو مار ڈالے. تو جو بھی یوں غلطی سے کسی مومن کو مار ڈالے تو ایک مومن غلام کا آزاد کرنا اور مقتول کے ورثے کو خون بہا ادا کرنا ہے، مگر یہ کہ وہ خون بہا معاف کر دیں. یہ سورہ نساء آیت نمبر 92 کی ایک آیت کا ٹکڑا ہے. کس طریقے سے اللہ تعالیٰ غلاموں کو آزاد کرنے کے لیے احکام نازل فرمایا، کس طریقے سے غلامی کے سسٹم کو نکال دیا جا رہا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایسے بہت سے مقامات پر جہاں پر کفارے کے طور پر استعمال کیا گیا ہے، اسی طریقے سے میتوں کو ثواب کے لیے بھی فرمایا ہے، اسی طریقے سے غلام کو آزاد کرنے کا ثواب بھی ذکر کیا ہے. بخاری شریف کی حدیث ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، دیکھیے ابو ہریرہ روایت کرتے ہیں، رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے کسی غلام کو آزاد کیا، اللہ تعالیٰ اس غلام کے ہر عضو کے بدلے آزاد کرنے والے کے عضو کو آگ سے نجات دے گا. یا طویل حدیث ہے، بس اتنا ذہن میں رکھ لیجئے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم غلاموں کو آزاد کرنے کی فضیلت اتنی بتائی ہے کہ اگر کسی کو آزاد کر دیے تو وہ دوزخ سے نجات پائے گا. اور دوسری طرف کفارے کی تو آیات آپ کے سامنے رکھ دیا. اب اسے آپ کے سامنے ایصال ثواب کے لیے بھی میتوں کو ثواب پہنچانے کی خاطر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کس طریقے سے بیان فرماتے ہیں. حضرت سعد بن عبادہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے تھے، عرض کیا تھا کہ میری ماں وفات پا گئی ہے، تو کیا یہ بات انہیں فائدہ دے گی کہ میں ان کی طرف سے غلام آزاد کروں؟ تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تھا کہ ہاں. مشکا شریف، یعنی کہ غلامی کی سسٹم کو نکال دیا، آزاد زندگی گزارنا ہے اسلام کے اندر.
آزاد انسان اسلام پہ کام کرتا، اسلام پہ چلتا، اسلام کی دعوت دیتا، اسلام کے سسٹم کو اپنے اوپر دوسروں کے اوپر جاری ساری کرتا۔ غلامی صحیح چیز نہیں ہے، حالات کے اعتبار سے آ جاتی ہے، وہ اللہ تعالیٰ آزماتا ہے، غلام بنا کے آزماتا ہے، ادھر امیر بنا کے مالک بنا کر آزماتا ہے۔ لیکن غلاموں کا بھی رتبہ اللہ تعالیٰ اسلام میں بہت ہی بڑا مقام دیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت سے احادیث میں بات ملتی ہے، واقعات میں بات ملتی ہے کہ بخاری شریف کی ایک حدیث ہے، غلاموں کا جو رتبہ اسلام بتاتا ہے، ذرا غور کر کے سنیے۔ حضرت عبداللہ بن عمر نے بتایا کہ حضرت ابو حذیفہ کے آزاد کردہ غلام سالم مسجد قباء میں مہاجرین اولین اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب کی امامت کیا کرتے تھے، حالانکہ ان میں حضرت ابو بکر، حضرت عمر، حضرت ابو سلمہ، حضرت زید اور حضرت عامر بن ربیعہ جیسے لوگ موجود ہوتے تھے۔ اللہ اکبر! اسلام میں مساوات کی ایک بڑی چیز، ایک بہت اہم چیز، کس طریقے سے رتبہ بتایا جا رہا اور کس طریقے سے غلاموں کے سسٹم کو ختم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ آج کی دنیا میں، اس وقت دنیا میں کہیں پر بھی غلام انسان بکتے اور بیچا نہیں جاتا۔ یہ سسٹم صرف اسلام کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے زمین پہ سے غلامی سسٹم کو ختم کر دیے۔ آج خادم بنے ہوئے لوگ ہیں، نوکر بنے ہوئے لوگ ہیں، ان کے تعلق سے سوچنا مسلمان کو ذمہ داری ہے کہ ان کے ساتھ حسن سلوک کیا جائے، ان کے ساتھ انصاف کیا جائے، ان کے ساتھ نرمی کا معاملہ کیا جائے، ان کے ساتھ سختی نہ کی جائے، ان کو نہ مارا جائے، نہ جھڑکا جائے، نہ تکلیف پہنچایا جائے۔ لیکن علم کی کمی سے آج مسلمانوں ماحول میں بھی ایسے حالت ہوتی ہے۔ ارے غیر کر رہے ہیں تو ان کو علم نہیں ہے، اپنے کر رہے ہیں تو کتنی بڑی جہالت ہے۔ ماں اور بہنوں، بزرگ دوستوں، ذرا تصور کیجئے، اگر آپ کے سامنے کسی غلام کو، کسی نوکر کو کسی کو بدتمیزی کرتا ہے تو اس تک بات پہنچائیے۔ کل قیامت کے دن کیا ہوگا، قیامت کا تصور ان تک پہنچائیے۔ بتائیے کہ قیامت کے دن کیا ہوگا جب اگر تو ظلم کیا ہے، اگر ظلم کرنے کے اندر اس طریقے سے ہو تو کس طریقے سے قیامت دن اس کا معافی ہوگی اور جنت میں داخل ہوگا۔ اسی کے تعلق سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت سے باتیں ہمیں ملتی ہیں جو غلاموں کے اور خادموں کے تعلق سے بہت ہی احتیاط کے ساتھ رہنا ہے۔ ایک حضرت سوید رضی اللہ عنہ کا واقعہ ہے، کسی شخص نے ان کے کنیز کو تماچا مار دیا۔ اس پر حضرت سوید نے فرمایا، کیا تو جانتا نہیں کہ چہرے پر مارنا حرام ہے؟ فرمایا کہ رسول خدا کے عہد میں اپنے بھائیوں میں سے ساتواں تھا اور ہمارے پاس صرف ایک خادم تھا، ہم میں سے کسی نے اس نے تماچا مار دیا تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حکم دیا کہ ہم اسے آزاد کر دیں۔ دیکھیے کس طریقے سے اللہ تعالیٰ ظلم کرنے والوں کو اس زمانے پہ آزادی کے لیے کہے۔ بہت سے حدیث، بہت سے واقعات، بہت سے قرآنی بیان ملتے ہیں جو ظلم کیا جاتا ہے۔ آپ کو مجھے چاہیے کہ یہ چیزوں کو دوسروں تک پہنچائیں، انہیں شیئر کریں اور سبسکرائب کریں، اور اللہ کی باتوں کو دوسروں تک پہنچا کے حقوق ادا کرنے کی ہمیں سب کو توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔